जी, तो आज हम बेली राजपूता की मलिका का 9वां हिस्सा स्टार्ट करेंगे। नावल की तवालत के बाइस मैंने इसे हिस्सों में तकसीम कर दिया है। रात इसने खाना जल्दी खा लिया। कहीं जाना है? अभी तो आया था, चाची ने इसको जाने की तैयारी पकड़ते देखकर पूछा। हाँ माँ, घड़ी 2 घड़ी तक आ जाऊंगा, तुम फिक्र ना करना, सो जाना। वो शाल गर्दन के पीछे से गुजार कर दोनों से आगे ले आया, फिर जूती पहनने लगा। पर जा किधर रहा है? चाची बेचैन सी इसके इर्द गिर्द फिर रही थी। कहीं फिर इस डाइन के पास तो नहीं? नादिर के पास जा रहा हूँ, कुछ काम है। फिर माँ का परेशान चेहरा देखकर हल्का सा मुस्कुराया। अम्मा ना फिक्र कर, जल्दी आ जाऊंगा। इसे तसल्ली देकर वो बाहर निकल आया। इसका रुख नहर की तरफ था। नहर गांव के आखिरी सिरे पर थी। जो शख्स बाहर से गांव आता वो नहर के साथ गुजर कर आता था। नहर के आगे गांव खत्म होता था और वहां से जंगल का आगाज होता था। नादिर ने इसे पहले कभी नहर किनारे नहीं बुलाया था। कोई खास काम होगा, वो सोचकर जैसे मुतमईन सा था। नहर किनारे दरख्तों की कतार थी, इनके पीछे झाड़ियां और सरकंडे उगे थे। वो नहर पार करके झाड़ियों तक पहुंचा तो इसे नादिर वहां बैठा नजर आया। बदर वो गर्मजोशी से मुस्कुराते हुए इससे गले मिला। कैसे हो? और वो सलाम का जवाब देते हुए अपने अंदाजे की दुरुस्तगी पर मुस्करा दिया। तो नादिर शर्मिंदा था और माजरत करना चाहता था। और सुना यार, कितने दिन बीत गए, तुझसे मुलाकात नहीं हो पाई। मैं खुद काम में इतना मसरूफ़ रहा, इस रोज़ भी ठीक से बात नहीं कर सका। बाद में बड़ा अफसोस हुआ। वो दोनों दरख्तों तले टेक लगाकर बैठ गए थे। नादिर की निगाहें सामने नहर के इस पार रास्ते पर थीं। छोड़ यार, इसे इस रोज़ बुरा तो लगा था, मगर किसी को अपनी वजह से इतना शर्मिंदा करता। और सुना ठाकरों का क्या हाल है? बड़ा खंगाला है इनको शेखर के कत्ल के सिलसिले में, मगर नहीं मानते। मुझे वो बेकसूर लगते हैं। मेम साहब के पास बहुत सी गवाहियाँ हैं और वो वाकई अमृतसर में थी, वरना इसे शामिल तफ्तीश कर लेता। मुझे इस मामले में बेकसूर लगती है। और वो कार्लोस का शक गोल कर गया। नादिर मुसलसल सामने रास्ते पर देख रहा था। बदर ने देखा कि एक रुमाल में लिपटा पिस्तौल इसके हाथ में था, जिसे वो आदतन उंगलियों के दरमियान घुमा रहा था। तो आजकल क्या करता फिर रहा है? कुछ खास नहीं, बस कब्रिस्तान वाले भूत के पीछे लगा हुआ हूँ। अरे छोड़ यार, मुझे नहीं लगता वहाँ वाकई कोई भूत है। मुझे तो नहीं लगता कि वाकई ही कोई भूत है, मगर मैं जानना चाहता हूँ कि वो भूत का नाटक करने वाला कौन है। मुझे तो ये इस जोगी का काम लगता है। बदर इसका एक चेला हकीम माजिद के कत्ल के केस में पकड़ा गया था, कब्र से खोपड़ी निकालने गया था। मुझे लगता है ये जोगी कोई चिल्ला काट रहा है, जिसके लिए ऐसी चीज़ों की ज़रूरत है। कब्रिस्तान में खुदाई के आसार हैं। पल भर को नहर के किनारे खामोशी छा गई। इतनी खामोशी के बदर को लगा इन दोनों के पास अल्फाज ख़त्म हो गए हैं। और अगर ऐसा था तो एक साथ क्यों बैठे थे? क्या नादिर इसे सिर्फ इसलिए लाया था कि इससे साथ बिठाकर रास्ते पर निगाह रख सके? आज रात इस रास्ते से चंद्री सिंह ने गुजरना है, इसके लिए नाका लगाया। चंद्री सिंह साथ वाले गांव का नामी ग्रामी डाकू और फरारी था। और बाकी नफरी किधर है? वो पीछे नाका है, मैं इधर आ बैठा हूँ और तुझसे एक बात भी करनी है। फिर रुक कर तस्वीर की, बल्कि पूछनी थी। हाँ बोलो। बदर ने इसका चेहरा देखा। नादिर ने गहरी सांस ली। वो अभी तक रास्ते को देख रहा था। आज भी छम्मन थाने आई थी। क्यों? वो एकदम चौकन्ना हो गया। तू तो जानता है वो हमारी मुखबर है, इधर उधर की खबरें लाकर देती है। इसने आज एक अजीब बात बताई। क्या? इसने मुहतात होकर सवाल किया। इसने कहा। नादिर ने रुख इसकी तरफ मोड़कर बगौर इसके तासुरात देखे कि गोपाल राज ने तुम्हारी मंगेतर के लिए पैगाम भेजा है, रिश्ते का पैगाम। वो सन्नाटे में रह गया। वो पैगाम गोपाल ने भेजा था? इसकी ये हिम्मत! वो जानता नहीं कि वो हिंदू है और हम मुसलमान? इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो किस तरह का रद्दअमल जाहिर करे। वो पहले हैरान हुआ, फिर इसे गुस्सा आया। वो कहता है वो मुसलमान होने के लिए तैयार है। देख चुके ऐसों की तब्दीली मजहब। इसने गुस्से से सर झटका। मैं तो पूछ ही नहीं सका कि ऐसा पैगाम डाला किसने है, तो वो गोपाल था। तूने इनकार क्यों किया? जब तुझे इल्म नहीं था कि वो गोपाल का पैगाम है, तो ये जानते हुए भी कि ज़हरा मेरी मंग है, एक कुटनी के हाथों रिश्ता डाले। वो शख्स अच्छे कुमाश का नहीं हो सकता। नादिर शाह के अंदर जवार भाटा सा पकने लगा। पिस्तौल इसकी उंगलियों में साकत हो गया। मगर गोपाल, इसकी ये हिम्मत! और वो ज़हरा को कैसे जानता है? वो गुस्से में भी था और हैरत ज़दा भी। जानता था जब ही तो वो चंद रोज़ कबल ज़हरा को ठाकरों की हवेली लेकर गया था। बदर तैश से खड़ा हो गया। क्या बकवास है? नादिर शाह इत्मीनान से उठा। क्या तुम नहीं जानते कि 3 रोज़ कबल ठाकुर तुम्हारी मंगेतर को बहला फिसलाकर अपनी हवेली ले गए थे और 3 घंटे इधर रखा भी? और आगे एक लफ्ज़ ना बोला नादिर। वो लब भींचे उंगली उठाए बोला। इसका चेहरा शिद्दत तैश से सुर्ख पड़ गया। ज़हरा कहीं नहीं गई। ठाकुरों ने
بے پر کی اڑائی ہے؟ تمہیں میم صاحب نے نہیں بتایا؟ وہ بھی تو ادھر تھی۔ بدر سناٹے میں رہ گیا۔ نہیں نادر، یہ جھوٹ ہے۔ اسے لگا اس کی عزت بھی چوراہے پر تار تار کر دی گئی، اور اسی لمحے سامنے کچے راستے پر ایک گھڑ سوار سست روی سے گھوڑا چلاتا نمودار ہوا۔ نادر نے ایک نگاہ بدر کے سفید پڑتے چہرے پر ڈالی اور پھر بہت اطمینان سے رخ سڑک کی طرف موڑ کر پستول اونچا کیا اور گولی چلا دی۔ گھڑ سوار اوندا ہو کر گھوڑے کے سر پر آن گرا۔ نادر نے دوسری گولی چلائی۔ اب کہ گھڑ سوار نیچے زمین پر گر کر خون میں لوٹ پوٹ ہونے لگا، گھوڑا ہنہنانے لگا۔ نادر نے تیسری گولی مار دی تو زخمی کی حرکت رک گئی۔ پھر اس نے اس اطمینان سے رومال میں لپٹا پستول بدر کی طرف بڑھا دیا، جو چونک کر سارا تماشا دیکھ رہا تھا۔ ذرا پکڑنا، میں اتنے میں ASI کو لے آؤں۔ اس نے بظاہر عجلت میں پستول بدر کے ہاتھ میں دینا چاہا، مگر وہ اس پریشانی اور نادر کی ذہن کو معاف کر دینے والی باتوں سے ابتر ہوئی ذہنی کیفیت کے باوجود اتنا ہوش مند تھا کہ جھنجھلا کر پیچھے ہٹا۔ تیرا پستول ہے، میں کیوں پکڑوں؟ میں آتا ہوں۔ نادر نے پستول ادھر ہی زمین پر گرا دیا اور تیزی سے ایک طرف کو نکل گیا۔ زہرا کو ٹھاکر اپنی حویلی میں لے گئے تھے۔ عجیب سی بے یقینی کی سی کیفیت۔ نادر جو بھی کہہ کر گیا تھا اس پر یقین کرنے کو اس کا دل نہیں مانتا تھا۔ بہت بوجھ تھا جو اسے اپنے کاندھے جھکاتا محسوس ہوا۔ درخت کے پار پتوں کے کھڑکنے کی آواز آئی۔ اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ دو گھوڑے سامنے سے چلے آ رہے تھے، ایک پہ نادر شاہ سوار تھا اور دوسرے پر اس کا ASI۔ تیسرا گھوڑا ان سے چند قدم پیچھے تھا، جس پر ایک اہلکار سوار تھا۔ یہ تو ملک بدر ہے۔ اس کی سماعت سے نادر شاہ کی حیران آواز ٹکرائی۔ وہ اپنے ASI سے مخاطب ہوا۔ بدر نے چنبے سے اسے دیکھا۔ اسی پل تیسرے گھوڑے کا سوار اہلکار جس لگا کر اترا اور لاش کی سمت گیا۔ بدر اب نادر شاہ دور سے جیسے آواز دے کر اسے پکار رہا تھا۔ ہاں، دور کہیں اس کے دماغ میں خطرے کی گھنٹی بجی تھی، کہیں کچھ غلط تھا۔ تو ادھر کیا کر رہا ہے؟ میں؟ تو نے ہی تو۔ اس کا فکرہ ادھورا رہ گیا۔ تیسرا اہلکار بھاگتا ہوا واپس آ رہا تھا۔ شاہ صاحب، لاش وہیں پڑی ہے۔ پھر بدر کو دیکھا اور نگاہ اس کے ہاتھوں کی طرف گئی جو خالی تھے۔ پستول کدھر ہے؟ ASI بھی اتر کر آ گیا۔ زمین پہ پستول اس نے ہی دیکھا اور جھک کر رومال سے اٹھایا۔ یہ کیا کیا تو نے بدر؟ تو نے بندہ مار ڈالا؟ نادر شاہ گھوڑے سے اتر کر اس کی طرف آیا اور بہت ششدر اور دکھ سے پوچھا۔ میں نے نہیں نادر، وہ تیزی سے بولا، کہیں کچھ بہت غلط تھا۔ یہ تم نے مارا ہے، یہ چندری سنگھ ڈاکو تھا، تم ناکا، یہ تمہارا پستول؟ یہ میرا پستول نہیں ہے۔ ASI جو اس کا ہاتھ پکڑ رہا تھا اس سے ہاتھ چھڑا کر وہ جیسے وضاحت دے رہا تھا۔ میرا پستول؟ نادر حیرت سے اسے دیکھتے ہولسٹر سے پستول نکالا۔ میرا پستول تو میرے پاس ہے نہیں۔ اس نے ہتھ کڑی لگانے کے لیے بڑھتے ہوئے ASI کے ہاتھ کو پھر جھٹکا۔ میں نے قتل نہیں کیا، میری بات سنو، میں نے… بس کرو ملک، ہم سب نے دیکھا ہے۔ ادھر گولی کی آواز آئی۔ ادھر ہم آئے تو یہ پستول تیرے سامنے پڑا تھا، تو نے بندہ مارا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں۔ ASI نے رپٹ کر اس کے ہاتھ پہ ہتھ کڑی لگا دی۔ وہ ساکت سا رہ گیا۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ کچھ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ تو نے قتل کیا ہے بدر؟ تو ایسا لگتا تو نہ تھا۔ نادر شاہ بہت افسوس سے اسے دیکھتے ہوئے آہ بھر کر بولا۔ اسے تھانے لے چلو۔ پھر ساتھیوں کو حکم دیا کہ اور جاؤ، جا کر دیکھو مرنے والا کون ہے، کس کو مارا ہے تو نے۔ اب کہ وہ کچھ نہیں بولا۔ اسے معلوم تھا اب ساری وضاحتیں، ساری صفائیاں بیکار ہوں گی۔ وہ پھنس چکا تھا اور دور دور تک بچاؤ کا کوئی راستہ نہ تھا۔ کیوں نادر؟ وہ دکھ سے اسے دیکھے گیا۔ کیوں؟ تو میرا دوست تھا، پھر کیوں؟ صدمہ، دکھ، افسوس۔ وہ دوستی کی قبر پر نوحہ بڑھ رہا تھا۔ ہم تو اندھیرے جنگلوں کے ساتھی تھے، پھر کس نے الگ کر دیا ہمیں؟ دوست تھا، لیکن تو نے قتل کیا ہے۔ میں قانون کا محافظ ہوں، قانون کیسے توڑوں؟ ہاں بھئی، لاش کی شناخت ہوئی؟ وہ بیگانہ سا ہوا، اپنے ساتھی سے پوچھ رہا تھا۔ جی صاحب، شناخت ہو گئی۔ مرنے والا کون تھا؟ ٹھاکروں کا لڑکا گوپال تھا۔ نادر، تو نے اچھا نہیں کیا۔ اس نے بے بس اور نفرت سے نادر کو دیکھا۔ اس نے بے نیازی سے شانے اچکا دیا اور تب نادر نے دیکھا، نادر کے پیچھے دور درختوں کے بیچ ایک ہیولا سا حرکت کر رہا تھا۔ ASI اور دوسرے اہلکار اسے لے کر چل پڑے تو وہ خاموشی سے چلتا رہا۔ چند قدم آگے جا کر اس نے کونکھیوں سے دیکھا، وہ ہیولا اب اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اس کا سیاہ چوغا پھڑپھڑا رہا تھا۔ اگلے ہی پل وہ درختوں کے اس پار اندھیرے میں گم ہو گیا تھا۔ تو یہ تھا قبرستان کا بھوت۔ ایک تسلی بخش احساس نے اس کی دھارس بندھائی۔ کوئی تھا ادھر جو اس کی بے گناہی کا گواہ تھا۔ رات کا تیسرا پہر ابھی باقی تھا جب نیچے سے شور سنائی دینے لگا، اونچی اونچی آواز میں عورتوں کے بین اور ماتم۔ اس نے لحاف پھینکا، پلنگ کے پردے ہٹائے، نیچے اتری اور جوتے پہنے بغیر ہی ننگے پاؤں دروازہ کھول کر باہر آ گئی۔ سیڑھیوں کے اوپر کھڑے اس نے دیکھا کہ نیچے بڑے کمرے میں راجپوتوں کے
دور قریب کی رشتہ دار عورتیں جمع ہو رہی تھیں، بلند آوازیں، آہو بگا اور اونچے بین۔ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے کفر سے بلند آواز میں پوچھا تو ایک لمحے کو سناٹا چھا گیا۔ بہت سی گردنیں اوپر کو اٹھیں جہاں وہ کھڑی تھی، گلابی ریشمی شب خوابی کا لباس پہنے، سینے پہ ہاتھ باندھے اور بیزاری سے نیچے دیکھ رہی تھی۔ سنہرے بال شانوں پر بکھرے تھے اور موتیوں سے پیروئی لڑ دائیں کاندھے پر آگے کو پڑی تھی، ستوا ناک چڑھا رکھی تھی اور پیشانی شکن آلود تھی۔ بدر غازان نے گوپال کو قتل کر دیا ہے، ایک نسبتاً ادھیڑ عمر ٹھاکرائن بولی اور آنچل سے منہ چھپائے رونے لگی۔ دفتن سارے میں ماتم کناں آوازیں پھر سے گونجنے لگی۔ کیا وہ تحیر میں رہ گئی؟ کب ہوا یہ؟ کیسے ہوا؟ رات کو گوپال شکار سے واپس آ رہا تھا، وہیں گھات لگائے ملک بدر بیٹھا تھا۔ گوپال کو گولی مار دی۔ پولیس کی پیٹرول پارٹی قریب ہی تھی، فائر کی آواز پہ اسے جا لیا۔ بدر غازان حوالات میں بند ہے، رنگے ہاتھوں پکڑا گیا، پھانسی چڑھ جائے گا۔ بھانت بھانت کی آوازیں اس کی سماعت سے ٹکرائیں، جانے کون کہہ رہا تھا۔ وہ بے اختیار بھاگتی ہوئی ننگے پاؤں سیڑھیاں اترنے لگی۔ بڑے ٹھاکر کہاں ہیں؟ ایک ملازمہ کو روک کر پوچھا۔ وہ مردان خانے میں ہے، بری حالت ہے ان کی، ایک تو پتر تھا ان کا۔ سنو، بدر غازان پکڑا گیا ہے کیا؟ ہاں میم صاحب، سنا ہے وہ تھانے میں بند ہے۔ یہ کہہ کر عجلت میں آگے بڑھ گئی۔ وہ متذبذب سی تعصب سے دیکھتی رہی۔ جو ہو رہا تھا بہت برا ہو رہا تھا۔ اس نے سگریٹ لبوں سے نکال کر میز کے کنارے سے مسئلہ ایش ٹرے میں رکھ دیا، پھر سپاہی کی جانب دیکھا۔ جاؤ ملک صاحب کو لے کر آؤ۔ لہجے میں طنز نمایاں تھا۔ وہ جتنا خوش ہوتا کم تھا، سب کچھ اس کی حسب منشا ہوا تھا۔ بدر غازان قتل کے جرم میں رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تھا، مجرم تھا اور اس کی کم از کم سزا عمر قید اور زیادہ سے زیادہ پھانسی تھی۔ وہ حوالات میں بند تھا اور نادر شاہ کو اپنی دسترس میں لگ رہی تھی۔ بدر کی سزا پر مہر اس وقت تو لگنی تھی جب وہ اقبالی بیان دے دیتا، لیکن یہ کون سا مشکل تھا؟ زہرا کا وجود ٹرپ کے اس پتے کی طرح تھا جو نادر شاہ کو ابھی بہت سی جگہوں پر کھیلنا تھا۔ عرصہ پہلے جب وہ دونوں ایک جتنا حصہ ڈال کر فرنگیوں کے خلاف راہ زنی کی وارداتیں کرتے تھے تو بدر منہ نہیں چھپاتا، نتیجتاً اس کا نام لوگوں کی زبان پر آنے لگا۔ وہ آن کی آن میں بیلی کا ہیرو بن گیا۔ یہ کمپنی صاحب کو کون پسند کرتا تھا بھلا؟ اور جو منہ چھپائے آواز بدل کر بولتا تھا پس منظر میں چلا گیا۔ اس کے دل کے نہا خانے میں ایک احساس کمتری پیدا ہوتا چلا گیا، جیسے بدر کی دوستی بڑھنے نہ دیتی تھی، لیکن اندر سے وہ اس پر رشک کرنے لگا تھا۔ سارے گاؤں کے مسلمانوں کے لبوں پر بدر غازان کا نام ہوتا، اور وہ جو شہ سوار ہے، وہ جو راہزن ہے، وہ جو ایسا بہادر ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے ایسی باتیں سننا تو کہیں نہ کہیں اسے اس سے حسد محسوس ہونے لگا۔ پھر جب بدر نے ایک انگریز عورت سے شناسائی کی بنا پر اسے جانے دے کر عرصہ پرانا اصول توڑا تو بات اتنی بڑی نہ تھی، لیکن نادر شاہ کے دل کو بری لگی اور شاید اسے کوئی موقع چاہیے تھا بدر کو پکڑنے کا۔ بظاہر وہ اس سب سے بڑا حامی بنا رہا، مایا کے کیس میں اس کی بہت مدد کی، لیکن جب اس حسین لڑکی نے بدر کا نام لیا تو اسے لگا کہ اب وہ اس کی مزید حمایت نہیں کرے گا۔ وہ بیلی کا تھانے دار تھا، تھانے دار بادشاہ اس کے ہوتے ہوئے کوئی اور دوسرا ہیرو بنے، اور اس منصوبے سے اس کے سارے مسئلے حل ہو گئے تھے۔ اسے معلوم تھا گوپال شہر سے باہر گیا ہوا ہے اور بدر اور گوپال کی دعوت سے سب واقف تھے۔ اگر بدر اسے مار ڈالتا تو سب کو یقین آ جائے گا، لیکن اگر نادر گوپال کو مارتا ہے تو کوئی یقین نہیں کرے گا۔ سپاہی اکیلا واپس آیا تو وہ چونکا۔ ملک صاحب کہاں ہے؟ شاہ صاحب، وہ کہتا ہے۔ وہ سر جھکائے خاموش ہو گیا۔ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے نادر شاہ سے بولو میں تمہارے باپ کا نوکر نہیں ہوں جو تمہارے بلانے پر آ جاؤں، ملنا ہے تو خود اندر آؤ۔ نادر شاہ تلملا کر کھڑا ہوا اور تیزی سے اندر کی جانب بڑھا۔ غصے کی ایک لہر اس کے اندر اٹھی مگر وہ دب گیا، ابھی اسے ٹھنڈا کر کے کھانا تھا۔ اسی پل دروازہ کھلا، ASI کے پیچھے مایا اندر داخل ہوئی۔ وہ جاتے جاتے ٹھہر گیا۔ شاہ صاحب، یہ ملک بدر سے ملنے آئی ہے۔ سفید ساڑی میں ملبوس وہ شاید نہار منہ ہی اٹھائی تھی، ڈھیلا سا جوڑا گردن پہ پڑا تھا، ساڑی کا پلو فرش پر اس کے پیچھے پھسلتا آیا تھا۔ وہ اسے قدرے پریشان لگی تھی۔ اچھا، کچھ سوچ کر اس نے واپس نشست سنبھال لی۔ انہیں اندر لے جاؤ اور ملوا دو۔ پھر وہ مایا سے مخاطب ہوا، آپ سمجھائیے گا اسے کہ اب چونکہ رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے تو اقبالی بیان بھی چلو۔ وہ انسپکٹر نادر شاہ کو نظر انداز کر کے خود ہی اندازاً اندر کی جانب بڑھ گئی تو اسے ASI اس کے پیچھے لپکا۔ نادر شاہ تل ملا کر رہ گیا۔ آہنی سلاخوں کے اس پار زرد دیواروں والا کمرہ تھا۔ وہ اسی دیوار کے ساتھ پشت ٹکائے سر جھکائے زمین پہ بیٹھا تھا۔ وہ دھیرے سے چلتی ہوئی سلاخوں کے قریب آئی۔ بدر، اس نے سر اٹھایا۔ مایا اس رت جگہ سے سرخ آنکھوں میں زندگی کی ایک رمق دوڑ گئی۔ وہ اٹھ کر اس کے قریب آیا، اتنا قریب کہ دونوں کے درمیان بس سیاہ سلاخیں حائل تھیں۔ مایا نے دیکھا کہ اس کے دائیں رخسار پر زخم تھا، بائیں آنکھ تلے نیل پڑا تھا، گردن پہ ایک زخم سے خون ابھی تک ہلکا ہلکا رس رہا تھا۔ وہ دکھ سے اسے دیکھے گئی۔ کیسے ہوا؟
जैसा दिख रहा था वो जख्मी सा मुस्कुराया। चंद लम्हे को इस तंगोतारी कोठरी में खामोशी छा गई। इसे माया की आंखों में कर्ब सा दिखाई दिया। वो इसे वैसी ही लगी थी जैसे पिछली शाम बेली के जंगल में इस कटे तने पे बैठी लगी थी। वो रोती बिलखती सादा सी लड़की, पहले वाली मकरूर पुरएतमाद महारानी से चंदा मुख्तलिफ। अब वो रो नहीं रही थी मगर आंखें वीरान वीरान सी थी। चेहरे पे जर्दी खिंडी थी और ढीले जूड़े से बाल निकलकर चेहरे के गिर्द बिखरे थे। बदर, इसने खामोशी को तोड़ो, इस खामोशी को तोड़ो, ये सब अच्छा नहीं हुआ। वो खामोश रहा। मैं भले गोपाल को नापसंद करती थी, वो कितना ही बुरा क्यों ना था, लेकिन इसे कत्ल करना कहाँ का इंसाफ था। माया, इसके दिल को धचका लगा। तुम भी समझती हो कि मैंने गोपाल को कत्ल किया है? क्या मतलब? माया पल भर को ठटकी। तुमने गोपाल को कत्ल नहीं किया? वो शिकवा किनार निगाहों से इसे देखे गया। बदर, मुझे बताओ, तुमने गोपाल को कत्ल नहीं किया? अगर ऐसा है तो तुम यहाँ क्यों हो? वो खामोश था, सलाखें खामोश थी, दीवारें खामोश थी। खुदारा मुझे बताओ ये सब क्या हो रहा है? वो सलाखें पकड़कर इल्तिजा करने लगी। तब भी वो चुप रहा। बदर, बोलो, किसने मारा है गोपाल को? नादिर शाह ने। माया के हाथ सलाखों पर से गिर गए। थानेदार ने। मगर क्यों? क्या तुम मेरा यकीन करोगी नहीं? तुम्हें लगता है मैं नहीं करूँगी? फिर वो इसे बताता गया, हर बात, हर शय, हर लम्हा गिनवाता गया। मैंने तुम्हें मना किया था ना कि मत जाओ, मगर मुझे बस एक बात बताओ, क्या ज़हरा ठाकुरों की हवेली गई थी? हाँ, वो आई थी, मगर मेरे सामने वो बातें सुनाने आई थी। नीचे गई तो बड़े ठाकुर ने शरबत के लिए रोक लिया। इसी वक्त नादिर शाह भी आ गया। वो तो गवाह था सारे मामले का। इसके सामने तो ज़हरा वापस गई थी और गोपाल तो नादिर शाह के भी जाने के बाद आया। इसने तुमसे झूठ बोला है। वो तो सारे मामले का खुद गवाह था और तुमने भी मुझे नहीं बताया। मैं क्यों बताती, ताकि तुम इस पर गर्चो बरसो। वो पहले ही मुझे कसूरवार समझती है। मैं कितनी बुरी बनूं इसकी नज़रों में। नादिर ने ऐसा क्यों किया? वो थक सा गया। क्या तुम अभी तक नहीं समझे? क्या? वो चौंका। इसकी नज़र ज़हरा पर है। इसने इस औरत को तुम्हारे घर भेजा होगा। गोपाल ऐसी हिम्मत नहीं कर सकता। वो तो जब से इसे इल्म हुआ कि ज़हरा तुम्हारी मंगेतर है, इसने इसको तंग नहीं किया था। नादिर तुम्हें इस केस में फंसाकर ज़हरा को हासिल करना चाहता है। तुम एक काम करो। वो सलाखों के करीब आया, माया के हाथ थाम लिए। आवाज़ मध्यम सरगोशी में बदल गई। तुम कब्रिस्तान के भूत को ढूंढो, वो गवाह है, इसने सब देखा है। क्या? वो भुचक्की रह गई। तुमने भूत ढूंढ लिया? नहीं, मगर मैंने इस वक्त इसे दरख्तों के पार देखा था। वो जानता है मैंने ये कत्ल नहीं किया। वो असल गवाह है। बदर, असल गवाह तुम हो। कत्ल नादिर शाह ने किया है। तुम फिक्र ना करो, हम तफ्तीश को ऊपर तक ले जाएंगे। मैं किसी से बात करती हूँ। शहंशाह बरतानिया के राज में भले तुम लोगों को गुलामी मिले, मगर नाइंसाफ़ी नहीं मिलती। ये तुम भी जानते हो और मैं भी जानती हूँ। वो जो भूत खुद को छुपा छुपा कर रखता है, वो क्यों भरी अदालत में गवाही देगा? क्या नादिर शाह का वकील इससे यह नहीं पूछेगा कि इस वक्त वो कहाँ क्या कर रहा था? खैर, तुम फिक्र ना करो, मैं करती हूँ कुछ। शुक्रिया। वो तशक्कुर से कह उठा तो वो फीका सा मुस्कुराई। किस बात का? जो तुम कर रही हो इसका। तुम्हारे लिए तो नहीं कर रही, इस मोहब्बत के लिए कर रही हूँ जो मुझे तुमसे और तुम्हें मुझसे है ना बदर? इसने इस बात में सर हिला दिया। मुलाकात का वक्त ख़त्म होने वाला है, मैं चलती हूँ, फिर आऊँगी, तुम परेशान ना हो। वो चली गई और दूर दूर तक निगाहों से इसका ताकुब करता रहा। चाची, बस 2 निवाले खा ले। तूने सवेरे से कुछ नहीं खाया। वो सुबह से तीसरी दवा खाना इसके सामने रख चुकी थी, मगर चाची सर झुकाए बे आवाज़ आंसू बहाती तस्बीह के दाने गिराए जा रही थी। मुझे भूख नहीं है, ये उठा ले या खुद खा ले। मगर वो कैसे बताती कि जब से बदर के गिरफ्तार होने की खबर आई, भूख तो इसकी भी उड़ गई थी। बस एक गहरा सकूत था। इसने हवेली को अपने परों तले ढांप लिया था। अजीब वीरानी और वहशत थी। चाची बस बैठी रोती, तस्बीह पढ़ती रहती और वो सारे में बुलाई बुलाई फिरती रहता। तो वो भी सारा दिन घर पर था। फजर के वक्त निकल जाता, दोपहर में खाना खा के कभी कभी ही आता। वापसी रात में होती। अक्सर व पेशतर तो रात भी बाहर आ जाती और चाची तन्हा ही होती थी। मगर ऐसी वीरानी तो पहले ना थी जो इसके गिरफ्तार होने की खबर के साथ इनके दिलों में उतर आई थी। हर रंग फीका, हर मौसम खिजा बन चुका था। कोई मिलने गया है इससे? अरे कोई तो मुझे बताए, पुलिस ने इसे क्यों पकड़ा है? मेरा बच्चा कैसे किसी का खून कर सकता है? थानेदार तो इसका पक्का यार था, फिर इसे क्यों पकड़ा? वो आंचल में मुँह छुपाकर फपक कर रो रही थी और ज़हरा एकदम चौंकी। हाँ, थानेदार तो बदर का दोस्त था, यही तो वो हमेशा से सुनती आई थी। फिर इसने कैसे पकड़ लिया इसे? क्या इसे जाकर इससे पूछना चाहिए? मैं चली जाऊं थाने? नहीं नहीं, तू ना जा, बदर बुरा मानेगा। चाची ने फ़ौरन मना कर दिया, मगर वो किसी और सोच में गुम थी। चाची की बात इसने अनसुनी कर दी। तो फिर क्या सोचा तूने?
बदर ने सर उठाया। सलाखों के इस पार नादिर शाह खड़ा था। इसके चेहरे पर वो मुस्कुराहट थी जो पहले कभी इसने वहाँ नहीं देखी थी। इस मुस्कुराहट में इन दोनों की दोस्ती की कब्र थी। काश वो पहले ही इसका कतबा पढ़ लेता। कोई फैसला किया तूने? वो इसी तरह दीवार से कमर टिकाए बैठा इसे देखता रहा। वो बेतासुर निगाहें नादिर शाह पर मरकूज किए हुए था। इसका चेहरा नील और जख्मों से भरा था। फ़कत एक रोज़ में ही वो कितना कमज़ोर और सर्द पड़ चुका था। देख बदर, तू इकबाली बयान दे डाल। सब ने तेरे करीब पिस्तौल पड़ा देखा है। तेरे जुर्म के सब गवाह हैं। अब तू बच नहीं सकता। बयान दे डाल, नहीं तो तेरा मामला ज़्यादा ख़राब होगा। वो मुसलसल चुप रहा तो नादिर शाह को ताव आ गया। ना तू क्या समझता है? तू मजिस्ट्रेट के सामने इकबाली होने से फिर जाएगा तो तेरी जान छूट जाएगी। फिर एक लम्हे के तवक्कुफ से लहजा बदलकर किसी मुखलिस दोस्त की तरह नरमी से बोला, तू मुझे केस ठीक करने दो, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। तुम एक दफ़ा इकबाली बयान दे दो, मैं इस्तगासा में 2-3 कमज़ोरियाँ रख दूँगा। कहीं केस ऐसा बनाऊँगा कि तुम 3-4 पेशियों में ही बरी हो जाओगे। अच्छा, वो तंज से होले से हंसा। नादिर, तुम्हें लगता है कि मैं अब भी तुम्हारा एतबार करूँगा? मैं ज़िंदगी में लोगों पर बस एक बार ही एतबार करता हूँ। वो इसे तोड़ दें तो दूसरा मौका मैं कभी नहीं देता। तेरी तो वो कोई सख्त लफ्ज़ कहते कहते रुका और लहजा हमवार करके बोला, ठीक है, एतबार ना कर, मगर मुआहदा तोड़ सकता है। कैसा मुआहदा? इसका माथा ठनका। कुछ लो और कुछ दो का मुआहदा। पैसे चाहिए थे। नादिर शाह मुस्कुरा। मुझे ज़हरा चाहिए। तू इसे मेरे निकाह में दे दे। तूने कौन सा मेम को छोड़कर इससे शादी करनी है? मैं तुझे छोड़ दूंगा। और अगर ऐसा मैं ना करूं तो? बहुत देर बाद वो बोला, फिर तो फांसी चढ़ेगा। मैं तेरी इस मंगेतर को इधर थाने बुलाकर तेरे सामने अपनी कैद में पड़े इश्तिहारियों के हवाले। वो तीर की तरह उठा था और झपटकर सलाखों से हाथ गुजारकर नादिर शाह की गर्दन दबोच ली थी। आगे एक लफ्ज़ भी ना बोलना, वरना मैं तेरा खून मेरे हाथों लिखा जा चुका है। नादिर शाह इसके हाथों को झटका देकर बमुश्किल गिरेबान छुड़ाया। अगर सलाखें बीच में हायल ना हो तो शायद वो अब तक इसको मार चुका होता। मैं भी देखता हूँ तो कैसे इकबाली नहीं बनता। तेरा तो बाप भी अब कब्र से उठकर बयान देगा। तूने नादिर शाह को बदकार बदनाम बोला था ना? अब पूरी बेली देखेगी कि बदनाम कौन है और बदकार कौन है। वो गिरेबान दुरुस्त करता बकता झकता बाहर निकल गया। इसे अंग्रेज़ों की बैठक में ले जाओ और सारा किस्सा उगलवाओ। अपने सिपाहियों को हुक्म देकर वो गहरे सांस लेता बमुश्किल गुस्सा पर काबू करने लगा। हिंदुस्तानी थानेदार जब तशद्दुद करते थे तो फरंगी अफसर इस तरीक़ाकार को 3rd डिग्री और टॉर्चर सेल को ड्राइंग रूम कहकर पुकारने लगे थे। बाद में ये इस्तिलाहात पूरे हिंदुस्तान में राइज हो गई और अब तक राइज हैं। इस वक्त खुले आसमान से स्याह चादर में लिपटी ज़हरा दाखिल हुई। लबों में कुछ बड़बड़ाता। नादिर शाह एकदम हैरान सा खड़ा हो गया। इसने तसव्वुर भी नहीं किया था ये सब कुछ इतनी आसानी से हो जाएगा। आओ आओ बैठो। सारा फरामोश करके वो बहुत नरमी और इज्जत से इसने कुर्सी पेश की। वो झिझकती परेशान सी बैठ गई। कहो खैरियत? वो बज़ाहिर बहुत फिक्रमंद सा इससे मुखातिब हुआ। दरोगा जी, चाची बहुत परेशान है। बदर को आपने क्यों पकड़ा है? वो कत्ल नहीं कर सकता। ये तो मैं भी हैरान हूँ। खैर, तुम फिक्र ना करो, जाकर अपनी चाची को तसल्ली दो, वो बहुत जल्द घर आ जाएगा। वाकई इसकी स्याह आंखें जगमगा उठी। वो घर कब आएगा? बहुत जल्दी। तुम तसल्ली रखो, मैं संभाल लूँगा। वो उंगलियां मरोड़ रही थी। मैं इससे मिल सकती हूँ? मिलना तो कदर मुश्किल होगा, लेकिन मैं तुम्हें इसे दिखा सकता हूँ। मिलना क्यों नहीं? वो बेचैन हुई। कानूनी पेचीदगियाँ खैर तुम इधर आओ। वो दिली खुशी पर काबू पाता इसे अपने हमरा लिए अंदर आया। वो इसी तरह सर झुकाए बैठा था। आहट पर सर उठाया तो नादिर शाह के साथ आती ज़हरा को देखकर साख्त रह गया। वो देखो, वो उधर बैठा है। अब आ जाओ। मैं इससे नहीं, इधर आओ। इससे पहले कि बदर उठता वो कुछ कह पाता, वो ज़हरा को वापस ले गया। चंद लम्हे बाद इसकी तन्हा वापसी हुई। अब बताओ मलिक साहब। लबों पर वही मुस्कुराहट सजाए वो सलाखों के सामने आ खड़ा हुआ। नादिर, खुदा के लिए इसे जाने दो। वो बेबस खड़ा था। तुम्हारी ये सुंदर सी मंगेतर इस वक्त मेरे थाने में बैठी है। मैंने इसे एएसआई को जोगिंदर और शाम को लाने भेज दिया है। इसने चंद नामी ग्रामी गुंडों के नाम लिए। वो ऐसा ताज़ा शिकार हाथ से कहाँ जाने देंगे? चंद मिनट तक वो थाने पहुंच जाएंगे। मैं तुम्हारे हाथ पाँव बंधवा कर इधर तुम्हारे सामने बस करो। इसने निढाल होकर सलाखें थाम ली। मैं इकबाल जुर्म के लिए तैयार हूँ, मगर तुम या कोई भी इसे हाथ नहीं लगाएगा। इसे इज्जत और खैरियत से यहाँ से जाने दो। वो चली जाए तो मेरा बयान लिख लेना। इत्मीनान और सुकून नादिर शाह की रग रग में उतर गया। नहीं, पहले तुम बयान दो, फिर इसे भेज दूंगा। वो कोई ख़तरा मोल लेने को तैयार ना था। बदर का क्या था? वो ज़हरा के जाते ही फिर जाता। इस जैसा सख्त जान तशद्दुद से कायल होने वाला था
ہی کب، مجھے منظور ہے مگر اسے جانے دو۔ ٹھیک ہے، اس نے کسی کو آواز دی، اسے باہر لاؤ اور بی بی کو دوسرے کمرے میں بٹھاؤ۔ وہ اگلی صبح مایا امرتسر سے سیدھی تھانے کے سامنے سواری سے اتری اور اندر آتے نادر شاہ سے بدر کو ملوانے کا کہا تو وہ شائستگی سے مسکرایا۔ آپ کاہے کو خوار ہوتی پھر رہی ہیں میم صاحب، وہ تو اقبال جرم کر چکا ہے۔ وہ دھک سے رہ گئی۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، وہ ہکلائی۔ بدر ایسا نہیں کر سکتا، اس نے یہ قتل نہیں کیا تو وہ کیوں کرے گا اقبال جرم؟ نادر شاہ کو بے ساختہ وہ شام یاد آ گئی جب وہ پرچہ کٹوانے آئی تھی۔ اٹھی گردن، تنفر بھری نگاہیں، حکمی انداز اور پر اعتماد سی چال، اور اب بغیر کاجل کے کالی آنکھیں، بے پرواہی سے چہرے کے اطراف میں بکھری لٹیں، ڈھلی چوٹی، وہی کل والی سفید ساڑی، خشک سوکھے لب۔ شاید اس نے تب سے اب تک ٹھیک سے کچھ نہ کھایا تھا۔ اسے لگا جیسے اس کا غرور اور تنتنا جھاگ کی طرح بیٹھ گیا ہے۔ وہ اس میں ایک کمزور بے بس سی لڑکی لگ رہی تھی جس کا چہرہ ہر بات پر سپاٹ نہیں رہتا تھا، جو بے بات پریشان ہو جاتی تھی۔ وہ جرم کر چکا ہے، ظاہر ہے قتل کیا ہے تو اقبال جرم بھی کرے گا نا۔ وہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے مسرور سا بیٹھا تھا۔ میں اس سے ملنا چاہتی ہوں، ملوا دیتے ہیں میم صاحب، اس نے ایک اہلکار کو آواز دی۔ چند ساعتوں بعد وہ اس کے سامنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ دونوں کی کرسیوں کے درمیان میز تھی۔ وہ سر گود میں رکھے ہاتھوں کو دیکھ رہا تھا۔ اس لمحے مایا کو اس پر بے پناہ غصہ آیا۔ کیوں کیا تم نے اقبال جرم؟ وہ چپ چاپ گردن جھکائے رہا۔ بدر، میں تم سے پوچھ رہی ہوں، تم نے کیوں کیا اقبال جرم؟ تم نے تو یہ قتل نہیں کیا، تم تو خود گواہ ہو۔ نادر شاہ نے، اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ میں نے کیا ہے قتل، میں نے ہی مارا ہے گوپال کو، کر دیا اعتراف، دے دیا ہے میں نے بیان۔ جاؤ تم میرے حال پر مجھے چھوڑ دو۔ میں کیسے چھوڑ دوں تمہیں تمہارے حال پہ؟ اس نے بے اختیار بدر کی میز پر رکھے ہاتھوں پر ہاتھ رکھ دیے۔ اس نے سرت سے اپنے ہاتھ نکال لیے اور وہ خالی ہاتھ رہ گئی۔ بدر، ایسے مت کرو، تم جاؤ، میں نہیں جاؤں گی، خدا کے لیے جاؤ، مت آیا کرو میرے پیچھے۔ تم سب مزید مسائل کھڑے کرنے وہ جیسے تھک گیا تھا۔ مایا نے دیکھا کہ اس کی گردن کے زخم کا خون جم چکا تھا۔ میں تمہیں بہت مضبوط اعصاب کا مالک سمجھتی تھی مگر تم اتنے سے تشدد سے ہار گئے۔ یہ بات نہیں ہے، تیزی سے کہتے کہتے وہ ایک دم چپ ہو گیا۔ پھر کیا بات ہے؟ کس طرح کروایا انہوں نے تم سے اقبال جرم؟ وہ زہرا کو بیچ میں لے آیا تھا اور بہت دیر بعد بولا تو اس کی آواز میں صدیوں کی دکن تھی۔ زہرا تھانے میرا پتہ کرنے آئی تھی۔ نادر نے کہا کہ وہ اسے میرے سامنے بے عزت کرائے گا اگر میں نے اقبال جرم نہ کیا تو، اور تم نے یقین کر لیا۔ تم اتنے بے وقوف تو نہ تھے بدر۔ جس عورت کو حاصل کرنے کے لیے وہ یہ سب کر رہا ہے، اسے ہی کسی اور کے ہاتھ میں دے دے گا۔ ارے کسی اور کو دینا ہوتا تو تم برے تھے کیا؟ اور یہ سب کرتا ہی کیوں؟ بیلی کا کون سا مرد ہے جو اپنی عورت پر کسی دوسرے کی نگاہ بھی برداشت کرے؟ اور اگر زہرا اتنے آرام سے تھانے آ گئی تھی تو یقیناً پہلے ہی آتی رہی ہوگی۔ تم نے نہیں سوچا وہ کیوں آتی ہے؟ کیونکہ نادر شاہ نے اس کے سامنے خود کو اس کا سچا ہمدرد ظاہر کیا ہوگا۔ کیا وہ زہرا سے بدسلوکی کر کے خود کو اس کی نظروں میں گرائے گا؟ بدر متذبذب سا اسے دیکھنے لگا۔ بدر، اس وقت بیلی کی وہ واحد عورت جس کی عزت کی حفاظت نادر شاہ خود کرے گا وہ زہرا ہی ہے۔ پھر تم نے اقبال جرم کیوں کیا؟ اگر اس نے خود زہرا کے ساتھ کچھ، تاکہ ساری عمر زہرا کو خود سے نفرت کرنے پر مجبور کر دے؟ ہمدردی اور خلوص وہ اس کے دل میں جگہ بنانے کے لیے ہی تو دکھا رہا تھا۔ اس نے سر جھکا لیا۔ شاید اسے مایا کی بات پر یقین آ گیا تھا۔ تم میرا انتظار تو کیا ہوتا، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ گلہ کر گئی۔ مجھ پر اعتبار تو کیا ہوتا۔ تم کیا کرو گی؟ میں کر چکی ہوں، نتیجہ تم جلد دیکھ لو گے۔ پھر جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کل تک مجھے امید ہے کہ ڈی آئی جی کو یہ معاملہ تفتیش کے لیے دیا جائے گا اور صبح تمہاری مجسٹریٹ کے سامنے پیشی ہے۔ ہاں، مجھے بیان دینا ہے۔ بدر، خدا کا واسطہ تم اقبالی بیان سے پھر جانا، پھر کہنا کہ پولیس کے دباؤ میں آ کر لکھوایا گیا ہے۔ کل تک سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ تاکید کر کے چلی گئی اور وہ اس کے جانے کے بعد اس کی تکان بھری سنہری آنکھوں کو اپنے ارد گرد محسوس کرتا رہا۔ بہت عرصے بعد اسے لگا کہ وہ فرنگی شہزادی اپنے خول سے باہر آ رہی ہے، مگر وہ کیا تھی اور وہ کبھی بھی نہ سمجھ سکا۔ جانے بعض لوگ اتنے پیچیدہ کیوں ہوتے ہیں، انہیں برسوں جان لو پھر بھی ہر دفعہ ملنے پر وہ مختلف لگتے ہیں۔ اس نے وہی کیا جو مایا نے کہا۔ وہ مجسٹریٹ کے سامنے اقبالی ہونے سے پھر گیا تھا۔ نادر شاہ کے ذہنی دباؤ اور تشدد کی وجہ سے مجبور ہو کر میں نے اقبالی بیان پر دستخط کیے تھے۔ اس نے دھمکی دی تھی کہ وہ میرے گھر کی عورتوں کو بیچ چوراہے بے عزت کرے گا۔ میں مجبور ہو گیا تھا۔ کیس سے سی آئی ڈی کے پاس چلا گیا۔ سی آئی ڈی کے 2 افسران، جن میں ایک انگریز انسپکٹر اور دوسرا مسلمان تھا، کیس کی تفتیش کے لیے بیلی راجپوتا آ گئے۔ نادر شاہ کو فی الحال کام کرنے سے روک دیا گیا۔ کمدار، جس کو نادر نے بدر کو بلوانے کے لیے پیغام دلوایا تھا، اور بھی چھمن کے بیان نئے سرے سے لکھوائے گئے۔ تفتیش ازسر نو شروع ہوئی تو دوسرے ہی روز جب
अभी कोई फैसला नहीं हुआ था। बदर जमानत पर रिहा हो गया। जब वो थाने से लेने आई तो इसे वो कदे पहले से बेहतर लगा था। तुम क्यों आई? किसी मुलाजिम को भिजवा दिया होता। वो दोनों एक साथ बाहर निकले। मुलाजिम किसका, तुम्हारा या मेरा? तुम्हारा तो इल्म नहीं, मगर अपनी तो सारी हवेली खाली पड़ी है। क्यों? बड़े ठाकुर कहाँ गए? वो माया ने रंजीदा सी गहरी सांस ली। इनकी तबीयत ख़राब रहने लगी है। जो गड्ढा उन्होंने तुम्हारे लिए खोदा था वो घास का ढक्कन ओढ़ कर इनके कदमों तले आ गया। अब हवेली में मैं होती हूँ या चंद खादमाएँ, बड़े ठाकुर तो कमरे में बीमार ही पड़े रहते हैं बेचारे। खैर, अब अगर कभी आना हो चाहो तो आ जाना। माया, वो दूर फसलों को देखते इसने पुकारा, तुमने ये सब कैसे कर लिया? मैंने एक आला अफसर से बात की थी। किस अफसर से? वो खामोश रही तो बदर को अपना सवाल दोहराना पड़ा। जान कार्लोस से। माया, वो दंग रह गया। वो नाखून खुरचती नीचे देख रही थी। जान कार्लोस ने मेरे लिए इतना कुछ किया? मैंने इससे कहा था मैं शेखर का केस भूल जाऊंगी, मगर वो तुम्हें अगर रिहाई दिला दे। तुमने? वो शदीद हैरत के बाइस बोल नहीं पा रहा था। तुम शेखर के कातिलों को भूल जाओगी? तुम्हारे लिए? इसने हाथ सीने पर बांध कर संजीदगी से इसे देखा। हाँ, भूल जाऊंगी। चलो, शाम डूबने को है। वो आगे चल दी तो वो इसके पीछे चलने लगा। जाने इसने कितने और रूप अभी इसने इसके देखने थे। वो घर वापस आया तो खिजा आलूदा हवेली में जैसे ईद उतर आई थी। सारे में चरागा हुआ, देगें पक्की, खैरात बटी। कई रोज़ तक लंगर चलता रहा। कुरान खानी और दर्स की महफिलें सजती रही, मगर चाची थकती नहीं थी। वो बार बार इसके सर का सदका देती। कभी दूध में हल्दी डालकर पिलाती तो कभी जख्मों की टकोर करती। क्या हाल कर दिया जालिमों ने मेरे बच्चे का। वो इस शाम को इसकी टकोर करते हुए दुखी सी कह रही थी, मैंने तो कभी सख्त हाथ नहीं लगाया। जा ज़हरा, इसे गर्म करके ले आ। इसने कटोरी दरवाजे से लगी ज़हरा की तरफ बढ़ा दी। वो झिझकते हुए अंदर आई, और वो जब से आया था इससे कोई बात नहीं कर रहा था। बस कभी कभी एक खामोश मगर संजीदा निगाह डाल देता, लबों से कुछ नहीं बोलता था। अब भी वो जब वो कटोरी ले रही थी तो बस एक नज़र इस पर डाली, फिर रुख फेर लिया। कितनी खिदमत करती है बेचारी, आधी रह गई है तेरी फिक्र में। इसने चौखट पार की ही थी कि चाची बोली। दरवाजे के दूसरी जानिब इसके कदम रुक गए। तेरे पीछे रो कर हलकान हो गई थी, अब तो कर ले कदर इसकी। बदर, अब ना देखना इस मेम की तरफ। अरे, जिस दिन इसने अपना कदम हवेली रखा, इस दिन से ही बुरा वक्त आ गया हम पर। बुरा वक्त तेरी इस चहेती की वजह से आया है, ना कि मेम साहब की वजह से। वो जैसे फटपड़ा। क्या कह रहा है? अम्मा, पूछ ज़हरा से, क्यों गई थी ठाकुरों की हवेली? ना ये जाती, ना वो कमीना थानेदार इसे देखता, ना वो छम्मन को रिश्ता देकर भेजता, और जलील करके निकालने पर मुझसे बदले की खातिर मुझे केस में फंसाता, और ये बेवकूफ़ लड़की फिर थाने चलेगी। वो बोलता गया। चाची हकोदक सुनती रही, और ज़हरा, इसके तो जिस्म से जैसे सारा लहू निचड़ गया था। माया ने कभी मुझसे शिकायत नहीं की कि ज़हरा हवेली आई थी, और ये माया ही थी जिसने साहब लोगों से बात करके मेरी ज़मानत करवाई। मत कोसने दिया कर इसे अम्मा, वो इतनी बुरी नहीं है जितनी तुम दोनों इसे समझती हो। इसने दोनों कहा था। शायद इसे इल्म था कि ज़हरा तक आवाज़ जा रही है। चाची बैठी की बैठी रह गई, और वो उठकर बाहर निकल गया। ज़हरा को बुत बना देखकर रुका भी नहीं, बस बाहर चला आया। रोज़ वो थाने जाता था। तफ्तीश शुरू हुई। नादिर शाह को हिरासत में ले लिया गया, मगर मामला अभी दवा नहीं था। बदर अभी तक मुश्तबे था। इसकी गोपाल से पुरानी दुश्मनी थी। सिर्फ और सिर्फ एक शख्स इस किस्से की गुलू खलासी करवा सकता था, वो था कब्रिस्तान का भूत। वो पिछवाड़े आ गया। दीवार के साथ एक कोने में इसका शिकारी कुत्ता शेरू बंधा था। जंजीर से वो अपने पाँव और दुम को चाटे जा रहा था। रखे रखे बदर ने मुलाजिम को आवाज़ दी। रखा दौड़ता हुआ आया। जी मालिक, इसने गीले हाथ कमीज़ के दामन से पूछे। यूँ करो महरी। इस पल शेरू ने रखे को देखते ही बेतहाशा भौंकना शुरू कर दिया। बदर ने बात रोक कर इसे देखा। क्या हुआ? गोश्त डाल रहा था, देख के लिए हाथ धो लिए थे, फिर भी इसको बू आ जाती है। वो जैसे झिझला कर शेरों को देखने लगा। बड़ी नाक है इसकी, दूर से हर शय सूंघ लेता है। अच्छी किस्म का गोश्त हो तो ज़्यादा भौंकता है, रखा कह रहा था, और जैसे वो ख्वाब से जगा। ओ खुदाया, मैंने पहले क्यों ध्यान नहीं दिया इस बात पर। यूँ करो, इस गोश्त वगैरह साथ लो और इसे मेरे साथ लेकर आओ जल्दी से। वो तेज़ी से हिदायत देता अस्तबल की तरफ बढ़ गया। जब वो तीनों पुराने कब्रिस्तान पहुंचे तो रखा डर के पीछे हटा। साहब, मैं अंदर नहीं जाऊंगा। अंदर जाना भी नहीं, वो चिढ़ के बोला। जंजीर इसके हाथ से ले ली। फिर क्या?
शेरू को इधर बांध रहा हूँ, सुबह खोल देंगे। मगर क्यों साहब, ये तो मेरे बाप मत बनो, इसने झिड़का। फिर शेरू की जंजीर खस्ता हाल फाटक के साथ एक जगह से बांध दी। अब जो भी अंदर जाएगा इसे शेरू को फलांग कर जाना होगा, और ऐसे में इसकी बू तो पा ही लेगा। वो इसको खुला भी छोड़ सकता था, मगर इस सूरत में शेरू शायद इस भूत का कीमा ही कर देता, जबकि बदर ये नहीं चाहता था। कुत्ते को बांधकर इसने एक अलविदाई निगाह पुराने कब्रिस्तान पे डाली। तबाहाल कब्रें, टूटे फूटे कतबे, इन पे झुका सा बरगद का वो बूढ़ा उदास दरख्त, कब्रिस्तान की खामोश पुरस्रार फिजा, अनदेखी सफ़ेद बातों में इधर उधर उड़ती रूहें, वो कि वहाँ कुछ भी ना था, मगर इसका तखय्युल इसे दूर ले गया था। शेरू मेरी बात सुनो, किसी को अंदर नहीं जाने देना, मारना भी मत, मगर अंदर मत जाने देना। वो इसे समझाता गया, और शेरू दुम मट्टी पे मारता ज़मीन पे बैठ गया। मलिक साहब, किसी ने सुबह सवेरे इसका दरवाज़ा पीट डाला। वो हड़बड़ा कर उठा रखा, इसे पुकारने के साथ साथ दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजा रहा था। वो तेज़ी से पलंग से उतरा और दरवाज़ा खोला। सब खैर तो है? खैर नहीं है मलिक साहब, हवास बाख्ता से रखे का सांस फूल रहा था। क्या हुआ? शेरू को किसी ने कत्ल कर दिया, इसकी लाश पुराने कब्रिस्तान के बाहर पड़ी है। वो इसे देखता रह गया, शायद वो कुछ कहने के काबिल ही ना रहा। सदमा बहुत शदीद था, यूँ लगता था कि ज़बरदस्त मारा मारी हुई है जी। शेरू जवान मुंडा था, शायद जमकर मुकाबला किया था, मगर जालिमों ने टोके से गर्दन ही काट दी इसकी। चलो, इसने कमीज़ के बटन बंद किए, जूती पहनी और बाहर निकल आया। बदर नाश्ता तो कर ले, अम्मा पुकारती रह गई, मगर वो तकरीबन भागता हुआ बाहर जा रहा था। वो वीरान पड़े कब्रिस्तान का फाटक बंद था। फाटक की तरफ शेरू की लाश पड़ी थी। वो पहलू के बल गिरा पड़ा था। गर्दन पर किसी तेज धार आले का निशान था, शायद कुल्हाड़ी के 2-4 वार किए गए थे। करीब ही ढेर सारा खून पड़ा था। इसके कदम सुस्त पड़ गए, दिल में ढेरों दुख उतर आया। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता शेरू के करीब आया और पंजों के बल जमीन पर बैठा दुख से इसे देखने लगा।